जल्लास बिन सुवैद सरकार अलैहिस्सलाम के पास रोजाना आता, साथ छोटा सा उसका भतीजा होता, उमैर बिन साद उसका नाम था। मैं इसको सुना देता हूँ कि सरकार अलैहिस्सलाम ने इस मौका पर एक फैसला फरमाया था जो हमारे लिए आज मीनारा नूर है। जल्लास बिन सुवैद उमैर बिन साद को रोजाना सरकार अलैहिस्सलाम के पास लेके आता, दोनों रोजाना बैठते। अब उलमा फरमाते हैं 3 या 4 साल बच्चे की उम्र थी उमैर बिन साद की, अभी अभी बोलना शुरू किया था। उस बच्चे ने रोजाना चचा पकड़ के सरकार अलैहिस्सलाम की बारगाह में ले जाता, सरकार अलैहिस्सलाम खुतबा सुनाते, वो सुनता, अब घर चले जाते। बड़ा खुश होता वो बच्चा सरकार अलैहिस्सलाम को रोजाना देख देख के, खुतबा सुन सुन के सरकार का प्यार उस छोटे से नाबालिग बच्चे के दिल में पैदा हो गया। एक दिन जल्लास जा न सका तो बच्चा आहिस्ता आहिस्ता अपने घर से निकला, अपनी नन्ही टांगों पे सफर करता करता सरकार अलैहिस्सलाम की बारगाह में पहुंच जाता है। सरकार खुतबा सुना रहे हैं तो सरकार अलैहिस्सलाम खुतबा सुनाते सुनाते क़यामत का मंजर पेश कर रहा है, क़यामत इस तरह आएगी, ये होगा वो होगा। अब वो बच्चा सारा खुतबा सुनता है, घर पहुंचता है तो जाकर अपने चचा जल्लास से कहता है कि चचा आज तुम गए नहीं थे तो मैं बताता हूँ आज सरकार ने क्या बयान किया। वो सारा बताता है सरकार ने ये बयान किया, क़यामत इस तरह आएगी, ये होगा ये होगा। अब जब उसने कहा तो जल्लास जो था वो बदबख्त मुनाफिक था, बज़ाहिर कलमा पढ़ता था, अंदर से मुनाफिक था। जब हज़रत उमैर बिन साद ने ये खबर बताई तो जल्लास कहता है कि अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बात सच्ची है, हम तो फिर गधों से भी गए गुजरे हैं। अब बच्चे के कदमों से जमीन निकल गई। बच्चा कहता है चचा अल्लाह की कसम रूए ज़मीन पे अगर मुझे सबसे कोई प्यारा था तो वो तू था कि तू मुझे मेरे नबी के पास लेके जाता था, लेकिन अल्लाह की कसम इस वक्त रूए ज़मीन पर अगर मुझे किसी से नफरत है सबसे ज्यादा वो कोई और नहीं तू ही है। तूने मेरे नबी की शान में तौहीन की है, इस वक्त रूए ज़मीन पे मुझे सबसे ज्यादा जिससे नफरत है वो तू है। अब बच्चा कहता है अब मेरी जिंदगी ऐसे दोराहे पे खड़ी हो गई है, चाहूं तो मैं अल्लाह और उसके रसूल से खयानत करूं, मैं जाकर उन्हें ना बताऊं कि तूने क्या बात कही है, या दूसरा रास्ता ये है कि मैं जाऊं, मैं जाकर अपने नबी को बताऊं कि तू बदबख्त है, मुनाफिक है, तूने ये बात बोली है। अब ये बात सुनिए और साथ इसका थोड़ा सा नक्शा अपने ज़हन में बनाने की कोशिश करें। आज सगा भाई शिया हो जाए, मिर्ज़ाई हो जाए, हम उससे ताल्लुक छोड़ना गवारा नहीं करते, हम फिर भी शादी में बुलाते हैं। अब हमारे तो चले यहाँ पर अल्लाह माफ़ करे किसी की रिश्तेदारी नहीं है, काला चक आपके सामने है, वहाँ पे जो मिर्ज़ाइया साहब को आपको उसका नाम भी आता है, लोग आज भी उसको शादी में बुलाते हैं, आज भी उससे ताल्लुक रखते हैं। ये पढ़े लिखे हैं, ये बालिग हैं, ये आकिल हैं। वो छोटा सा बच्चा था, अभी बोलना शुरू किया था, अभी उसके ज़हन के अंदर ये पता नहीं था ईमान क्या होता है, अभी उसे ईमान की शराइत का भी नहीं पता था, छोटा सा बच्चा था, अभी नन्ही जुबान थी उसकी। अब वो कहता मेरी जिंदगी दोराहे पे खड़ी हो गई है, मैं चाहूँ तो बता दूँ जाकर नबी को कि तूने ये कहा है, चाहूँ तो खयानत करूँ। अब जल्लास आगे से कहता है कि जा बता ले, तू छोटा सा बच्चा, तेरी जुबान पे किसने एतबार करना है, वो नहीं मानेंगे, तू छोटा सा बच्चा है, इतना सा बच्चा तो वैसे ही अपने पास से छोड़ देता है, भौंगियाँ मार देता है, जा बोल ले जो बोलना है। अब वो बच्चा जाता है, उमैर बिन साद सरकार अलैहिस्सलाम के पास जाते हैं, जाकर अर्ज़ करते हैं कि ऐ नबी अल्लाह, मैं अल्लाह की कसम उठा के कहता हूँ कि जल्लास बदबख्त मुनाफिक है वो मेरा चचा, लेकिन उसने आपकी शान में तौहीन की है। मैं आपकी बज़म में सुबह आया, मैंने सारा खुतबा सुना, मैंने जाकर उसको बताया, उसने आगे से आपकी शान में तौहीन की, उसने ये लफ्ज़ बोला कि अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे हैं तो हम तो फिर गधों से गए गुजरे हैं। माज़अल्लाह ये अल्फाज़ उसने बोले कि हम उनकी बातों पे कैसे यकीन कर लें, अल्लाह के नबी उसने आपकी शान में तौहीन की है। अब अगली जो बात अब बयान करने लगा हूँ, ये है सारी बात का रुबाब, जिसके लिए मैंने इस हदीस के उन्वान को छेड़ा। मेरे नबी कौन है जिनके बारे में कुरान में ये गैब बताने में बोखल नहीं करते। ये नबी वो है जो मुसल्ले पे खड़े थे, ऐसे हाथ उठाया तो नीचे कर लिया। बाद में साहबा कहते हैं कि नमाज को नया तरीका आया, कहा नमाज का तरीका नहीं आया, नमाज पढ़ाते पढ़ाते मेरी नजर उठी तो सीधी जन्नत के बागात में पहुंच गई। मैंने एक पका हुआ खोशा बड़ा प्यारा देखा, मैंने पकड़ा, मैं सोचा इसको जन्नत से निकाल कर जमीन पे ले आता हूँ ताकि मेरी उम्मत खा ले, लेकिन फिर मैंने सोचा ये राज है तो राज ही रहे तो बेहतर है, मैं इसलिए जमीन पे ना लेके आया। ये वो नबी हैं जिनके पास अबू बकर सिद्दीक मर्दों में से पहला मुसलमान आगे कहते हैं आपने नबूवत का ऐलान किया है, मुझे कोई दलील दें ताकि मैं आपका कलमा पढ़ूं। तो सरकार अलैहिस्सलाम आगे से शर्माते
آتے ہیں اسے الغابہ کے اندر یہ الفاظ موجود ہیں. سرکار علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اے ابو بکر دلیل مجھ سے مانگتے ہو، یہ بتاؤ شام میں جس بزرگ نے میری نعت تمہیں لکھ کر دی تھی، بتاؤ وہ تم نے سنانی ہے یا میں نے سنانی ہے؟ وہ شام میں تھے، میرے آقا مکے میں تھے. تو جو مکے میں بیٹھ کے شام میں دیکھ رہے ہیں، وہ جو مکے میں بیٹھ کے جنت کے باغات کو دیکھ رہے ہیں، سارا علم رکھتے تھے. اب جان تو سکتے تھے کہ حقیقت کیا ہے، اللہ نے سارا علم عطا کیا تھا. اللہ قرآن میں کہتا ہے ما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب ولکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء. اللہ کی یہ شان نہیں کہ وہ غیب کسی پر مطلع فرمائے، ہاں اپنے رسولوں میں سے جسے چاہتا ہے غیب عطا کر دیتا ہے. تو اللہ نے غیب عطا فرمایا تھا، وہ چاہتے تو جان سکتے تھے. لیکن یہ وہ پوائنٹ ہے جس کی وجہ سے میں نے حدیث کو چھیڑا کہ سرکار نے اپنی امت کو یہ بتانا تھا کہ فیصلے کیسے کرنے ہیں. یہ نہیں کہ تمہارا بچہ گھر میں جا کر کہے آج قاری صاحب نے مجھے 10 تھپڑ لگائے ہیں، آپ جناب اسی وقت آگے یہاں پہ شور ڈال دیں گے کیوں 10 تھپڑ لگائے. ویسے جو قوم اپنے بچوں کے استادوں کو ٹہرے میں کھڑا کرے وہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی ہے. آج بچوں کی بات کو ترجیح مانگ کے اکثر سگے بھائیوں میں لڑائی ہو جاتی ہے کہ بچوں نے ایسا کہا ہے. اب سرکار کے پاس بچے نے آگے کہا تھا، سرکار نے فرمایا اچھا. سرکار نے صحابہ کو بلایا، صحابہ سے کہا یہ بچہ آیا چھوٹا سا، تو بتاؤ کیا کرنا ہے، اس نے یہ بات کہی ہے. اب سرکار علیہ السلام کے صحابہ کہتے ہیں یا رسول اللہ، جلاس ایک عاقل شخص ہے، ایک بڑی عمر کا بندہ ہے، عقل والا ہے، تو ہمارے ساتھ نمازیں پڑھتا ہے، تو اس کے مقابلے میں اس چھوٹے سے بچے کی گواہی مان لینا یہ کوئی اچھی بات نہیں، آپ چھوڑیں اس کو نہ مانیں. تو سرکار علیہ السلام نے کہا ٹھیک ہے میں نے. اب یہ پوائنٹ تھا جو میں نے آپ کو بتانا تھا. آج چھوٹا سا بچہ کہتے ہیں کہ میری انٹی نے یہ کہا، میرے چاچے نے یہ کہا، بس اسی سے لڑائیاں شروع ہو جاتی ہیں. یار کم از کم یہ تو دیکھو وہ بچہ ہے، وہ کوئی بڑا تو نہیں جس کی گواہی مانی جائے، وہ غلطی بھی تو کر سکتا ہے. تو یہ سرکار نے یہ اپنی امت کو درس دینا تھا، ورنہ انہیں تو اللہ نے علم عطا فرمایا تھا، وہ جان سکتے تھے کیا ہوا. اب آگے کیا ہوا، سرکار نے فرمایا چلو ٹھیک ہے نہیں مانتے. اب وہ بچہ سرکار کی مجلس سے باہر نکلتا ہے، آسمان کی طرف منہ اٹھاتا ہے، اپنی جھولی ایسے پکڑ کے اوپر منہ کر کہتا ہے اللہ اگر میں سچا ہوں تو مجھے آج سچا ثابت کر دے، اگر جھوٹا ہوں تو جھوٹا بھی ثابت کر دے، یا مجھے سچا ثابت کر یا مجھے جھوٹا ثابت کر، کچھ کرنا ہوگا. اچھا جب یہ بات وہ بچہ آگے سرکار کی بارگاہ میں بتا رہا تھا تو بات چلتی چلتی پہنچ گئی جلاس تک. اس نے قسم اٹھانا شروع کر دیا، اللہ کی قسم میں نے نہیں کہا، وہ بچہ ہے وہ جھوٹ بول رہا ہے. اب سوچئے فیصلہ کرنا کتنا مشکل تھا. ایک طرف چھوٹا سا بچہ ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ میرے چاچے نے آپ کی گستاخی کی ہے، دوسری طرف ایک عاقل شخص ہے، عمر میں بڑا ہے، قسمیں اٹھا رہا ہے، اللہ کی قسم میں نے ایسا نہیں کہا، وہ قسمیں اٹھا رہا تھا. جب بچہ آسمان کی طرف اپنی جھولی کر کے اللہ سے گویا ہوتا ہے کہ کاش آج ایسی محبت ہمارے چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی سرکار علیہ السلام کی عطا ہو جائے اور ایسا یقین کامل اللہ کی ذات کا عطا ہو جائے، تو پھر کیا کہنا. وہ بچہ آسمان کی طرف جھولی کر کے کہتا ہے اللہ اگر آج سچا ہوں تو سچا ثابت کر دے، اگر آج جھوٹا ہوں تو جھوٹا ثابت کر دے. بچہ ابھی واپس ہاتھ منہ پہ نہیں پھیرتا. سرکار علیہ السلام کی بارگاہ میں جبریل آ جاتے ہیں، سورہ توبہ کی آیت نازل ہو جاتی ہے يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد اسلامهم. اے نبی یہ تو حلف اٹھاتے ہیں اللہ کا کہ انہوں نے یہ بات نہیں کی ہے، تحقیق انہوں نے یہ بات کی ہے اور اسلام لانے کے بعد یہ پھر کافر ہو چکا ہے. اس نے قسم اٹھائی، وہ کہتا تھا اللہ کی قسم میں نے ایسا نہیں کہا. لیکن اللہ کے نبی کے پاس آیت آج بھی قرآن کا حصہ ہے، سورہ توبہ کی آیت ہے یحلفون باللہ ما قالوا. اے نبی یہ قسم اٹھاتے ہیں کہ اللہ کی قسم میں نے نہیں کہا، اس نے کہا ہے اور یہ اسلام لانے کے بعد پھر سے کافر ہو چکا ہے. آج ایسا درد اگر ہمارے بچوں کو بھی عطا ہو جائے، ایسی محبت سرکار علیہ السلام سے اگر عطا ہو جائے، تو پھر کیا کہنا کہ جس نے یہ نہ دیکھا یہ وہی چچا ہے تو مجھے انگلی سے پکڑ کے سرکار کے پاس لے جاتا تھا، اس نے چچا سے بغاوت کر دی. سرکار علیہ السلام کی محبت میں اللہ تعالی ہمیں بھی ایسی محبت عطا فرمائے.